लोगों की रवैया बिल्कुल हम लोगों के साथ बहुत अच्छा था। पाकिस्तानी हमारे खुद ही हमारा पड़ोसी था ना, जब हम लोग आ रहा था ना, बिल्कुल बेचारा रो रहा था, बेचारा रो रहा था कि बिल्कुल उसका बच्चे भी रो रहा था, ये खुद ही भी रो रहा था। 2 लाख 2.5 लाख रुपए का चीज था भाई, हमने 80-50 हज़ार रुपये दिया हुआ है, मजबूर हो गए। आजकल हम लोगों का किराया भी बराबर नहीं हो रहा है, मजबूर अब क्या करें। आज़ाद डिजिटल से हज़रत अली अतार का सलाम। नाज़रीन, पाक अफगान जो कशीदगी के बाद से आज चमन बॉर्डर तीसरे रोज़ भी मुकम्मल तौर पर बंद है, जो कि तजारती काफिले सरहद की दोनों जानिब जो है वो पंस कर रहेगी, और साथ साथ पैदल आमदरफ्त जो है वो मुकम्मल तौर पर बंद है। दूसरी जानिब चमन शहर में जो है वो मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से जो अफगान माजरीन थे वो आए हुए थे, तो तकरीबन 2500 से लेकर 3000 जो नफूस थी वो चमन होल्डिंग कैंप में जो है वो 3 रोज़ कबल पहुँचे थे। हम यहाँ पर जो है वो ज़िला इंतज़ामिया ने इस होल्डिंग कैंप से जो है वो दूर इलाके में मुंतकिल कर दी गई, क्योंकि यहाँ पर जो है वो कशीदगी जो थी, वो सूरत हाल जो थी वो इंतहाई कशीदा थी, किसी भी वक्त जंग छिड़ने का ख़तरा था। हम कल चमन के कबायली रहनुमाओं ने बॉर्डर मैनेजमेंट से बाकायदा तौर पर इन अफगान माजरीन की जो मुख्तलिफ मसाइल उनको दरपेश थे, बाकायदा इनसे बात की, तो पाकिस्तान हुकूमत ने जज्बा खैर सगाली के तहत सिर्फ इन अफगान माजरी की जो वापसी का सिलसिला है वो बॉर्डर की जो है वो छोड़ दी गई है। इस वक्त में चमन होल्डिंग कैंप में मौजूद हज़ारों की तादाद में जो अफगान शहरी है वो मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से आकर तकरीबन गुज़श्ता 3 दिनों में जो है वो 7000 से लेकर 9000 जो नफूस है वो यहाँ इस कैंप पहुँचे, और बाकायदा यहाँ पर जो है उनकी रजिस्ट्रेशन की गई है और उन्हें बाइज़ा तौर पर अपने मुल्क अफगानिस्तान वापस भेजा जा चुका है। आप वीडियो में देखा जा सकता है कि सरहद की जो बॉर्डर बाबदोसी गेट के नज़दीक जो तवील कतारें ख़ासकर जो अफगान माजरी की जो वापसी की ट्रक है वो नज़र आ रही है। तमाम दूसरी जानिब जो सरहदी तजारती काफिले और पैदल आमदरफ्त मुकम्मल तौर पर बंद है। मैं इस वक्त कैंप में मौजूद हूँ, तो है कुछ अफगान शहरियों से बात करते हैं कि वो क्या कहना चाहते हैं। मेरे साथ है रईस कोठे में था, लेकिन वक्त अच्छा गुजरा है, लेकिन सरकार से ये गुजारिश है जो थोड़ा सा टाइम देना जाता था, जो थोड़ा सा टाइम, हम लोग को कारोबार थे यहाँ पे, कबाड़ी था सफदर रोड में, सारा कबाड़ हम लोगों ने कबाड़ी हिसाब किताब छोड़ के हम लोग मजबूर हो गए, अभी जाएंगे अपने मुल्क। सामान कहाँ पर रखे? सामान वहाँ पे पड़ी हुए है, लेकिन हम लोगों को बहुत बुरा हालात बनाए सरकार ने, और रात के 3 बजे भी आए थे, रात के 1 बजे भी आए थे। हम लोगों का लेडीज जो थे फैमिली सारा निकाल के घर से उनको बॉर्डर पास किए, वरना हम लोग 2-3 भाई रहते थे, और घर बार छोड़ के हम लोग यहाँ आए, मजबूर हो गए। मकसद ये कारोबार जो आप चला रहे थे वो कितना अर्सा हो गया? यार हमारे पैदाइश यहाँ हुआ है, अभी तक मैंने अफगानिस्तान खुद ब खुद देखा भी नहीं है। कम अज कम यार, कम अज कम 45-40 साल हो रहे हैं जब हम लोग यहाँ पे आया हुआ है। तो हम लोगों का पहले से कारोबार था, कारोबार करोड़ों का कारोबार है हम लोगों का, यहाँ रह गए, वरना अभी अब आजकल हम मजबूर हो गए, कारोबार छोड़ के हम अपना मुल्क जाएंगे। यहाँ पर जो मकान था आप रहते थे? मकान था, जार सिस्टम था, नहीं अपना मकान था भाईजानों का मकान हम लोगों ने छोड़ के अभी लोग आधा कीमत पे मांग रहे हैं। जो हम लोगों का जरिन था, जो मोटरसाइकिलें थे, जो और चीज़ें पड़ी हुए थे, वो मैंने कब्र से नीलाम पे दे दिया हुआ है। हर चीज़ 2 लाख 2.5 लाख रुपए का चीज़ था भाई, हमने 80-50 हज़ार रुपये दिया हुआ है, मजबूर हो गए। आजकल हम लोगों का किराया भी बराबर नहीं हो रहा है, मजबूर, अभी क्या करें। अफगानिस्तान मैंने अभी तक देखा भी नहीं है सर, अभी मुझे क्या पता है अफगानिस्तान का क्या सिस्टम है, क्या इंतजाम है, अभी हम लोग उसको जानता भी नहीं, ना उसके साथ मैंने कुछ किया है। अभी जाएंगे अभी, वरना उसका अभी नया सिस्टम अभी जरूर से शुरू होगा, अभी हम देखेंगे क्या सिस्टम हो जाएगा क्या नहीं होगा। तो आपने जो कारोबार यहाँ पर छोड़ा, क्या दोबारा या पाकिस्तान वापस आए? यार कोशिश करेंगे, वरना पासपोर्ट की अवधि के इंशाल्लाह अगर हो गया बंदोबस्त तो आएंगे, मजबूर है, हमारा कारोबार यहाँ पे करोड़ों के पैसे बसा हुआ है हम लोगों का। भाई अभी यहाँ पे एक छोड़ा हुआ है, वो भी कल उसको पकड़ा के सुबह यहाँ पे लाए, वो बॉर्डर पास किया, अभी हम यहाँ पे रहते हैं, हमारे साथ 2 बंदे और भी है, अपने सिस्टम करके जाएंगे इंशाल्लाह, वाले वीज़े के काम करेंगे। अभी वीज़ा भी हमको पैसा नहीं दे रहे, 3 महीने के टाइम दिया, बोलते 3 महीने बाद आपको वीज़ा मिलेगा। वीज़ा मिल जाए तो इंशाल्लाह हमारा एजेंट हो जाएगा, अगर नहीं हुआ तो 3-4 महीने के बाद इंशाल्लाह वापस आएंगे। मैं सराना से इधर आया हुआ, नजीबुल्ला नाम है मेरा। क्या काम करते थे? मैं कबाड़ का काम कर रहा हूँ। तो कितना अरसे से कबाड़ का काम करता था? कितने से जो पाकिस्तानी मुकीम रहे? ये 40 साल तो पूरा हुआ। कितनी तकलीफ हमारा? हमारा साथ तो 10 बंदा। तो काम कहाँ पर करते थे? काम इधर कराची में था। हाँ। तो यहाँ पर जो है वो 40 या 30 साल आपको बताया कि गुजरे, कैसा वक्त गुजरा, लोग कैसे थे, बहुत अच्छा था, लोग था,
لوگ تو بہت اچھا ہے، وہ سرکار ابھی تو نہیں چھوڑ رہا ہے، بولا جاؤ اپنا ملک. ہم لوگوں کا ساتھ وہ بہت صحیح کام کیا نا، بہت صحیح گنجائش کی ہم لوگ. مقامی لوگ اچھے تھے. ہاں ابھی نہیں چھوڑے گا. ہم عبد القادر نام ہے ہمارا. تقریباً ہم لوگوں کو 43 سال ہو رہے ہیں جو ادھر پاکستان میں رہ رہا تھا. کہاں پر رہتے؟ ادھر کوئٹہ میں. کیسا وقت گزرا؟ اچھا وقت گزرا ہے. ابھی تھوڑا مشکل تھا، پہلے بہت اچھے وقت ہم لوگوں نے گزرا ہے. لوگوں کی روایت کیسا تھا؟ لوگوں کی روایت بالکل ہم لوگوں کے ساتھ بہت اچھا تھا. پاکستانی ہمارے خود ہی ہمارا پڑوسی تھا نا. جب ہم لوگ آ رہا تھا نا، بالکل بیچارہ رو رہا تھا. بیچارہ رو رہا تھا کہ بالکل اس کا بچے بھی رو رہا تھا، یہ خود ہی بھی رو رہا تھا. اچھے وقت اچھے وقت. اب کہاں پر جا رہے ہیں؟ ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں نا، ہم اپنا ملک جا رہے ہیں، کیا کریں. یادیں خاص کر پاکستان میں کن یادوں کو چھوڑ رہے ہیں؟ بس ابھی تو یہ پڑوسی لوگ جو جس کو یاد کر رہے ہیں، باقی لوگ تو نہیں ہے. ہمارا پڑوسی تھا اپنا، بس اسی کو یاد کر رہا ہوں. سرحد میں جی ثوابین کیمپ پہ تھے. ثوابین کیمپ کے بعد پھر کوئٹہ آئے؟ نہیں، ان کے بعد جو ہم لوگ ادھر سے گیا، پھر اس طرح ایران گیا. ایران میں 1 سال گزر کے وہاں سے واپس آ گیا. تو پاکستان میں وقت کیسا گزرا؟ پاکستان کا اچھا گزرا، اچھا وقت گزارا. لوگ کیسے تھے؟ مقامی لوگ کیسے تھے؟ سب اچھے تھے، اچھے وقت گزرا، بہت خوش. کہاں پر جا رہے ہیں؟ اب جا رہا ہوں اپنے وطن میں جا رہا ہوں. یہاں پر سختی تھی کیا تھی؟ سختی بھی نہیں تو مطلب لوگوں کو اب کہہ رہے کہ نکل جاؤ یہاں سے، چل جاؤ. ہم لوگ ایسے جا رہے ہیں. جی تو کب پہنچے چمن؟ چمن میں ہم نے کل پہنچے، کل رات پہنچے. جی جی فیملی ممبر ہے؟ میرے 4 فیملی کو 4 فیملی. افغانستان جی ہاں جی حکومت یا عوام سے خوش ہے؟ بالکل خوش ہوں. جی ناظرین، ہم نے افغان شہریوں کی تاثرات سنی. کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے جو اپنے کاروبار تھے، وہ خاص کر جو ہمارے سامان تھے، وہ ہم نے انہیں پونے داموں بیچ کر، کیونکہ سختیاں جو ہے وہ دن بدن حکومت کی جانب سے جو ہے وہ بڑھتی جا رہی تھی. گزشتہ 3 دنوں کے دوران جو مختلف علاقے وہاں پر باقاعدہ پولیس اور لیوس پور کی جانب سے جو ہے وہ چھاپے مارے جا رہے تھے. تاہم ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارے جو سامان تھے وہ ہم نے انہیں پونے داموں بیچ کر جو ہے وہ کوچ کر گئے. تاہم انہوں نے یہ بھی بتایا کہ یہاں پر جو ہے وہ اچھی وقت گزری. خاص کر جو پاکستانی ہے انہوں نے ان کے ساتھ اچھا رویہ رکھا. حکومت سے بھی ایک حد تک خوش تھا. ان کا کہنا تھا کہ ان کی بھی مجبوریاں ہوتی ہے. دوسری جانب یہاں پر جو ہے وہ باقاعدہ جو انہوں نے جو خاص کر جو پھنسے ہوئے تھے فیملی تھے، تو ان کا کہنا تھا کہ حکومت پاکستان کا انتہائی مشکور ہے کہ انہوں نے جذبہ خیر سگالی کے تحت ہم کو راستہ دی گئی اور ہم اپنے ملک افغانستان جا رہے ہیں. کیونکہ ان کا مزید یہ کہنا تھا کہ وہاں پر جو ہے ہمیں پولیس سے تنگ کی جا رہی ہے، اور یہاں پر جو بارڈر میں پھنسے تھے تو کافی مشکلات کا سامنا ان کو کرنا پڑ رہا تھا. تاہم ضلع انتظامیہ کی جانب سے ان کو جو ہے باقاعدہ روٹی اور کھانے پینے کا جو انتظام ہے وہ کر رکھا تھا، اور ساتھ ساتھ قیام کا بھی انتظام کر رکھا تھا. تاہم اب جو ہے وہ صبح سے لے کر اب تک جو کہ تقریباً 12 بجے کے قریب ہے، تو ہزاروں کی تعداد میں جو افغان فیملی ہے وہ اپنے ملک افغانستان واپس بھیجا جا چکا ہے. تاہم یہاں پر جو ہے وہ ضلع انتظامیہ ڈپٹی کمشنر ابھی محمد بلغزئی کے مطابق اب تک 2 لاکھ سے زائد جو افغان شہری ہے 1 اپریل سے لے کر اب تک 2 لاکھ سے زائد افغان شہری ملک کے مختلف علاقوں سے آ کر باقاعدہ یہاں اس ہولڈنگ کے میں اس کی رجسٹریشن کی گئی اور اپنے ملک افغانستان واپس بھیجا جا چکا ہے. تاہم ملک بھر سے جو افغان مہاجرین کی واپسی کا سلسلہ ہے وہ اب بھی جاری ہے. اور اگر بارڈر کی بات کی جائے تو بارڈر آج تیسرے روز بھی مکمل طور پر بند ہے، جس کے بعد تجارتی قافلے جو ہے وہ سرحد کی دونوں جانب پھنس گئے، اور ساتھ ساتھ پیدل آمد رفت بھی مکمل طور پر بند ہے. اور تاجروں کو بھی جو ہے وہ کروڑوں روپے کا نقصان کا خدشہ ہے. انہوں نے بھی حکومت وقت سے مطالبہ کیا ہے دونوں حکومتوں سے کہ خاص خدارہ جو معاملات ہے وہ خاص کر ٹیبل ٹاک کے ذریعے حل کیے جائے، اور کیونکہ جنگ جو ہے وہ کسی ملک کے مفاد میں نہیں ہے.